पंजाब पुलिस के जो जवान यहाँ पे ज़ख्मी हैं, जो सिविलियन यहाँ पे ज़ख्मी हुए हैं, उनकी इयादत के लिए आए हैं। आमिर कियानी साहब जो सेक्रेटरी जनरल हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, शहबाज गिल साहब, हम तमाम लोग जो हैं ये प्राइम मिनिस्टर साहब की नुमाइंदगी करना चाह रहे थे यहाँ पे, क्योंकि उनकी एक बड़ी वाज़े उन्होंने इसके ऊपर ट्वीट भी किया, उन्होंने इसके ऊपर बयान भी दिया, और उन्होंने ये जो पुलिस की बहादुरी है और जो हमारी सिक्योरिटी एजेंसीज़ की बहादुरी है उसको वज़ीर आज़म साहब ने सराहा है। अल्हम्दुलिल्लाह इस तमाम जो फितना था उसके ऊपर हमने हुकूमत ने बड़े अहसन तरीके से काबू पाया। अल्हम्दुलिल्लाह पूरे पाकिस्तान में इस वक्त सूरत हाल जो सोशल मीडिया बंद करना पड़ा, लेकिन वो भी एक ज़रूरी था ताकि कुछ भी जो मामला है उसको एक तरफ ले जाया जा सके। होता ये है कि इस तरह के वाक़यात में जो लोग शामिल होते हैं, कई लोग शामिल होते हैं, वो जेन्युइन भी शामिल होते हैं। उनका एक जो मामला है हमारा इस वक्त एक जो मजहबी मामला है या रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो इश्क का मामला है, वो तो हम सब का एक यकसा है, उसके ऊपर तो किसी को कोई दो राय ही नहीं है। जब तक हमारी जानो माल, हमारी आलो औलाद से ज़्यादा हमें रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुर्मत प्यारी ना हो तो ज़ाहिर है हम तो मुसलमान ही नहीं हैं। तो जब तक इसके ये जो असूल है वो सबके ऊपर है, लेकिन इस असूल के लिए सियासत करना इस असूल के ऊपर और इस तरह से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के ऊपर अपने ज़ाती मफाद को करना, ये तो बड़ा ही मैं समझता हूँ एक अनफॉर्चुनेट बात थी। और ऐसे मामलात में जो फ़िरका वाराना हमारी तंजीमें हैं, हमें माजी में पता है, हमने जब कराची में तहकीकात की थी तो आपको पता है उसमें रॉ का हाथ था। उसमें वो जो वहाँ पे जो फसादात कराए गए थे फ़िरका वाराना, उसमें उस वक़्त जो तहकीकात सामने आई थी उसमें हमारे दुश्मन मुल्क का हाथ था। सो यहाँ पर भी जमातें हैं जो इस्तेमाल हो जाती हैं और कई दफ़ा पता भी नहीं चलता उनको कि वो किसके हाथों इस्तेमाल हो रहे हैं। और इस तरह के जो फितने जिसके नतीजे में मुल्क कमज़ोर हो, जिसके नतीजे में आपकी एक आलमी हैसियत मुतासर हो, उसको कोई इजाज़त नहीं दी जा सकती। और इसके लिए हम हुकूमत की सतह के ऊपर पाकिस्तान की जो पुलिस है, स्पेशली पंजाब पुलिस है, सिंध पुलिस है, हमारी जो खैबर पख्तूनख्वा की पुलिस है, बलूचिस्तान की, और बाकी जो सिक्योरिटी इदारों ने जिस तरह से इनको एक जेल हो करके इस फितने को नाकाम बनाया, उसके ऊपर हम उनको मुबारकबाद भी पेश करते हैं और उनको ये भी यकीन दिलाते हैं कि हम आपकी जो कैपेसिटीज़ हैं उनको बढ़ाने के लिए बड़े संजीदा हैं। और इंशाअल्लाह कतई तौर के ऊपर पाकिस्तान दुनिया का 5वां बड़ा मुल्क है, हम एक एटमी ताकत है, हमें पाकिस्तान को, रियासत को अंडरमाइन को कैसे कर सकता है। देखें यहाँ पे हमने इतनी बड़ी, जिसको सुपर पावर जो है वो अफगानिस्तान में शिकस्त नहीं दे सके, हमने पाकिस्तान में हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस ने, हमारी पाकिस्तान की फ़ौज ने, हमने उनको शिकस्त दी है। पाकिस्तान की रियासत कमज़ोर रियासत हरगिज़ नहीं है और कोई ये समझने की गलती भी ना करे। हम अपनी एक जहाँ पर हमारे जो जमहूरियत है उसमें मुख्तलिफ नुक्ता नज़र आते हैं, उन नुक्ता नज़र को सुना जाता है और यही एक फंक्शनल डेमोक्रेसी होती है। लेकिन अगर आप ये समझेंगे कि आप हुकूमत को एक ब्लैकमेल कर लेंगे या ये समझेंगे कि आप हुकूमत के ऊपर ताकत से बलवे करके कुछ कर लेंगे, ये तो नहीं हो सकता। पाकिस्तान दुनिया की 5वीं बड़ी रियासत है, 7 दुनिया की एटमी ताकतें हैं, उनमें हम शामिल हैं। सबसे बड़ा दिफाई निज़ाम पाकिस्तान का, मुस्लिम वर्ल्ड में अगर आज किसी का डिफेंस सिस्टम है, किसी की फ़ौज है, तो वो पाकिस्तान की है। सो अंडरमाइन ना करें, पहले तो ये गलतफहमी दूर कर लें। जो भी लोग पाकिस्तान को अंडरमाइन करना चाहते हैं वो ये गलतफहमी दूर कर लें, ये नहीं होगा। और पाकिस्तान की रियासत एक अजीम रियासत है, इसको आगे बढ़ना है। पाकिस्तान के अवाम जो हैं वो एक अजीम कौम है और इसको आगे जाना है। दूसरी बात, इसी तासुर को मैं ये भी यहाँ पे ये बताना चाहता हूँ कि ये जो फैसला था यहाँ पे जो हुआ है, ये हमारा अपना इंटरनल फैसला था। किसी हुकूमत ने, किसी बैनुल-अक़वामी ताकत ने या किसी बैनुल-अक़वामी जो मुल्क है उसने हमसे इस तरह के किसी एक्शन का मुतालबा नहीं किया। ये फ़ैसला हमारा इंटरनल फ़ैसला था और इसके लिए मैं अपनी जो इंटीरियर मिनिस्ट्री है, हमारी जो रिलीजियस अफेयर्स मिनिस्ट्री है और हमारी जो सूबाई हुकूमतें हैं उनको भी मुबारकबाद देना चाहता हूँ कि कितना एक उन्होंने
جوائنٹلی مل کر کے یہ ایکشن لیا اور یہ الحمدللہ کامیاب ہوا، اور اس کے نتیجے میں یہ بات ایک دفعہ پھر فرملی جو ہے اسٹیبلش ہو گئی ہے کہ ریاست کے رٹ کو چیلنج جو ہے وہ نہیں کیا جا سکتا۔ اسی کو آگے بڑھاتے ہوئے میں کل رانا ثناء اللہ صاحب نے جو ایک بیان دیا جس میں انہوں نے جو چیف سیکرٹری پنجاب اور کمشنر اور دیگر جو ہمارے افسران ہیں ان کے ساتھ تقریباً وہی زبان استعمال کی جو اس ایکسٹریمسٹ گروپ نے استعمال کی تھی کہ آپ کے بچے ہیں۔ یہ زبان جو رانا ثناء اللہ نے کل استعمال کی یہ اس سے پہلے الطاف حسین نے استعمال کی تھی، اس کے بعد یہ جو مذہبی تنظیم ہے انہوں نے استعمال کی تھی۔ آپ نے دونوں کو دیکھ لیا ہے کہ وہ اس وقت کہاں پہ ہے، اور آج میں یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ رانا ثناء اللہ کے خلاف اس جو انہوں نے گفتگو کی ہے اس کے اوپر ٹیررزم کا اور متعلقہ قوانین کا پرچہ ہوگا، ان کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ کسی شخص کو یہ اجازت نہیں دی جا سکتی کہ وہ ہمارے سرکاری افسران کے بیوی بچوں کو دھمکیاں دے، وہ ان کو یہ کہے کہ آپ نے بھی یہاں رہنا ہے، ہم نے بھی یہاں رہنا ہے، چاہے وہ رانا ثناء اللہ ہوں چاہے کوئی اور بچہ بلوگڑا ہو PMLN کا۔ آپ نے سیاست کرنی ہے پاکستان کے آئین کی حدود میں رہ کے کرنی ہوگی۔ آپ نے یہاں پر الیکشنوں میں حصہ لینا ہے، آئین کی حدود میں رہ کے کرنا ہوگا، قانون کا احترام کرنا ہوگا۔ یہ جو آپ کو نیا الطاف حسین بننے کا کبھی کبھی شوق آ جاتا ہے، یہ آپ کو اپنے دماغ سے وسوسے نکالنے ہوں گے۔ نہ آپ اداروں کے بارے میں توہین آمیز گفتگو کریں گے، نہ آپ افسران کو دھمکیاں دیں گے۔ اگر آپ افسران کو دھمکیاں دیں گے، اگر آپ پاکستان کی حرمت کے اوپر جو ہے وہ آنچ لانے کی کوشش کریں گے، اگر آپ اداروں کو اس طرح سے بلیک میل کرنے کی کوشش کریں گے، آپ کو کارروائی کا سامنا جو ہے وہ کرنا پڑے گا۔ رانا ثناء اللہ کے خلاف احکامات دیے جا رہے ہیں کہ ان کو جو ہے وہ اس لینگویج کے اوپر جو ہے وہ کیس میں بک کیا جائے۔ تیسرا جاتی عمرہ کا، جاتی عمرہ میں کوئی گھر گرانے کا کوئی پروگرام کسی کا نہیں ہے۔ کل بھی شہزاد اکبر صاحب نے یہ بات واضح کی ہے۔ ایک پروسیس تھا جو 6-8 مہینے پہلے شروع ہوا۔ پروسیس کیا تھا؟ پرائم منسٹر صاحب کو رپورٹ آئی کہ بہت سارے MNAs ہیں جنہوں نے اپنے اپنے علاقوں میں قبضے کیے ہوئے ہیں۔ پرائم منسٹر صاحب نے ان کے اوپر انکوائری مانگ کی۔ پنجاب حکومت نے اس انکوائری کے اوپر لوگوں کے قبضوں کی زمینیں جو ہیں وہ چھڑانے کا ایک پورا ایفرٹ جو ہے وہ لانچ کی۔ اس ایفرٹ کے نتیجے میں مختلف جگہوں کے اوپر زمینیں چھڑائی گئیں۔ ان میں جو کھوکھر برادران تھے ان کا کئی 100 کنال کے اوپر چھوٹا سا گھر ہے ماشاءاللہ، جس کو وہ ایسے رو کے کہتے ہیں کہ بڑا چھوٹا سا گھر ہے، ساری سرکاری زمین کے اوپر قبضہ کیا، پیلس بنا لیا۔ اسی طریقے سے اور جو ہمارے MNAs تھے ان میں دانیال عزیز صاحب کا بھی نام شامل تھا، اس میں اور بھی بڑے MNAs کا نام شامل تھے۔ ان سارے لوگوں کے خلاف واگزار کرائے گی زمینیں، اور اس میں نان پولیٹیکل بھی تھے۔ خود ہمارے پاس جیلم میں ہم نے سینکڑوں ایکڑ جگہ جو ہے خالی کرائی، جس کے پیچھے پشت پناہی سیاسیوں کی تھی لیکن وہ کسی اور کے قبضے میں تھے، اور بھی جگہوں کے اوپر، اور تقریباً جو ہے وہ اربہ روپے کی زمین کرائی گئی۔ اب اسی میں پتہ چلا جاتی عمرہ کے اندر انہوں نے کیا کیا تھا کہ سرکاری زمین ایک بوڑھی عورت کے نام منتقل کی گئی۔ وہ بوڑھی عورت بے نامی تھی، صرف ان کا نام استعمال کیا گیا، اور اس کے بعد نواز شریف صاحب کی والدہ کے نام کے اوپر وہ زمین ٹرانسفر ہو گئی۔ یہ ایک کھلی بددیانتی اور کھلا قبضہ کرنے کا معاملہ تھا۔ اس کے اوپر پوری کارروائی ہوئی، نوٹسز ہوئے، ریونیو اتھارٹیز نے جو ہے وہ ڈکلیئر کیا کہ یہ زمین سرکاری زمین جو ہے غلط طور کے اوپر دی گئی، اس کے اوپر کارروائی ہونی ہے۔ PMLN کے پاس حق ہے وہ جا کے ریونیو اتھارٹیز کے فیصلوں کو چیلنج کریں، انہوں نے چیلنج کیا ہے سول کورٹ میں، پورا لیگل پروسیس فالو کیا جائے گا۔ لیکن یہ مطالبہ نہیں ہو سکتا کہ اگر ہم نے سرکاری زمین کے اوپر قبضہ کر کے گھر بنا لیے تو اب اسے کوئی نہ کرائے۔ آپ نہ سرکاری زمینوں کے اوپر آپ قبضے کریں گے، نہ آپ کمشنر کو دھمکیاں دیں گے، نہ آپ چیف سیکرٹری کو دھمکیاں دیں گے۔ اگر آپ دیں گے آپ کے خلاف کارروائی ہوگی۔ یہ جو ہے وہ پیغام ہے۔
चौधरी साहब आज जंगीर तरीन ने और उनके MNAs और MPAs ने प्रेस कॉन्फ्रेंस जो तहरीक बैक ने किया बेशक उसकी पूरी कौम को जिम्मेदारी है, लेकिन अगर माजी में देखा जाए कि PTI ने वफाक के अंदर सबसे सीनियर अफसर पर डंडों की बारिश की और PTV पे हमला किया, वो सब कुछ PTI ने किया था। क्या उस पर आज PTI इस चीज़ के तनाजुर में कौम से माफ़ी मांगेगी? पहली बात तो यह है कि ये तो बड़ा ही बदकिस्मत वाली बात होगी कि अगर आप एक जेन्युइन पॉलिटिकल मूवमेंट को एक फितना अंगेज मूवमेंट के साथ जोड़ दें। जो PTI की जब मूवमेंट शुरू हुई थी, PTI की मूवमेंट क्या थी? PTI की मूवमेंट ये थी कि पैनामा में प्रॉपर्टीज़ नहीं होनी चाहिए। PTI की मूवमेंट थी कि इलेक्शंस फ्री एंड फेयर होने चाहिए। PTI की मूवमेंट ये थी कि आप अरबा रुपया बाहर लेके नहीं जा सकते। इसके ऊपर एहतजाज हो रहा था। ये डेमोक्रेटिक राइट्स हैं जिनके ऊपर एहतजाज होता है। जब आप एक डेमोक्रेटिक राइट्स के लिए प्रोटेस्ट करते हैं, एक पॉलिटिकल प्रोटेस्ट करते हैं, उसकी नौयत मुख्तलिफ है उस प्रोटेस्ट से जो कि फितने के ऊपर मबनी हो। आप दोनों को इकट्ठा कर ही नहीं सकते। इस तरह तो फिर अगर आप कहेंगे तो फिर PMLN के बेशुमार प्रोटेस्ट हैं, पीपल्स पार्टी के बेशुमार प्रोटेस्ट हैं। कभी किसी ने कहा कि वो पीपल्स पार्टी ने या PMLN ने माजी में ये जो प्रोटेस्ट किए वो गलत हुए? उसके ऊपर भी जो लीडरशिप है वहाँ पर कभी किसी ने ये नहीं कहा कि आपने अपने डेमोक्रेटिक राइट्स को ख़त्म करके आइन को हम नहीं मानते, कानून को हम नहीं मानते और इस तरह की डिक्टेशंस देने की कभी बात नहीं हुई। तो डेमोक्रेटिक मूवमेंट्स को और इसको जो है चौधरी साहब ये बता दें कि माजी में आपकी TLP एक महबूब जमात थी, इनके साथ मिलकर आपने प्रोटेस्ट भी किया, आपने रियासत की रेट को चैलेंज भी की। उस टाइम आपने PTV पे हमला भी किया, पार्लियामेंट का तकद्दुस भी जवाब दे चुका हूँ। ठीक है, तो क्या उस टाइम अगर आपके खिलाफ इसी तरह आपकी जमात को कलअदब करार दिया जाता तो आपको बुरा ना लगता? एक बात। दूसरा, तौहीन अदालत का केस आपके खिलाफ जस्टिस काजी फाइज साहब ने दायर किया हुआ है, क्या सुप्रीम कोर्ट से आप माफी मांगेंगे? पहले सवाल का जवाब तो पहले ही दे चुका हूँ। दूसरे सवाल का जवाब ये है कि अगर सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस दिया तो फिर जाहिर है कि उसको देखें। अच्छा, राजा रियाज ने कहा है कि जहांगीर तरीन को इंसाफ ना मिला, जहांगीर तरीन दोनों इकट्ठा कर लो। मेरा सवाल ये था कि आज जंगीर तरीन उनके साथ उनके सर इधर मेरी बात सुन लेना। आज जंगीर तरीन उनके इत्तेहादी MNAs MPAs ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है जिसमें हुकूमत को कहा गया है कि वो अपना रवैया दुरुस्त करें वरना हम अपना आखिरी लाएअमल जो है वो साहब ने आज वज़ीर आज़म साहब को कहा है कि इंसाफ करें, जबकि जो उनके हम ख्याल ग्रुप है MNAs और MPAs का उनका अगर ना देखा गया तो वो कोई लाहे अमल बनाएंगे। तो ये क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए अलार्मिंग नहीं है? तीनों आपका तीनों का यही है। देखिए बात ये जहांगीर तरीन साहब का जो मामला है वो कोई पहली दफ़ा नहीं हुआ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत में सबसे पहले डॉक्टर बाबर अवान साहब पर इल्ज़ाम लगा, उन्होंने इस्तीफ़ा दिया, अपने मौक़िफ़ अदालत में साबित किया, वापस आए। उसके बाद अलीम खान साहब के ऊपर हुआ, उन्होंने इस्तीफ़ा दिया, ज़मानत अपना ली, वापस आए। उसके बाद सब्दैन साहब के ऊपर हुआ, उन्होंने इस्तीफ़ा दिया, वापस आए। जहांगीर तरीन साहब के ऊपर भी जो इल्ज़ाम है वो उन्होंने अदालत में साबित करना है और ना ही जहांगीर तरीन साहब का जो है वो कोई ज़ाती प्रॉब्लम है हमारा हुकूमत का, ना ही उनका कोई ज़ाती प्रॉब्लम है हुकूमत के साथ। सो कई दफ़ा ये हो जाता है कि जो ज़ाती नाराज़गियाँ हैं वो भी दूसरों के ऊपर डाली जाती हैं। ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। मुझे उम्मीद है कि जहांगीर तरीन साहब अपना जो मुकदमा है वो अदालत में लड़ेंगे और उसके मुताबिक जो इंसाफ के ऊपर जो पाकिस्तान के आइन और कानून के मुताबिक प्रोसीडिंग्स हैं वो आगे बढ़ेंगे। इसी तरह मुल्क के अंदर फिलहाल नजर नहीं आ रहे। शहबाज शरीफ जेल में है और शौकत तरीन को आपने वज़ीर ख़ज़ाना बना दिया। एक बार दूसरा सवाल मेरा ये आपसे कि TLP के राज से या हिंदुस्तान के साथ कोई शवायद मिले हैं या फिर आपने 20 अप्रैल से धरने के बायस हुकूमत को इंतहाई कदम उठाना पड़ा? देखिए एक चीज़ ऐड कर लें कि हाई प्रोफाइल केसेस में दोबारा जमानत शुरू हुई, किसी मुंतकिल का इल्जाम नहीं। देखिए बात यह है, हुकूमत का काम है इन्वेस्टिगेशन करना। इन्वेस्टिगेशन करके जब आप अदालत को दे देते हैं उसके बाद तो अदालत जाने और मुलजम जाने, हम उससे ज़्यादा हम कोई डिक्टेटरशिप तो नहीं चला रहे ना, जहाँ पे अदालतें भी एक ही हैं या वो अपना हम यहाँ पे एडवर्सोरियल सिस्टम है, उस टाइम में टाइम लगता है जहाँ पे आपने अदालतों में। और ये बात से मैं आपसे मुत्तफिक हूँ, मैं ही नहीं प्राइम मिनिस्टर साहब भी मुत्तफिक हैं, वो आपको मालूम है कई दफ़ा ये बात कर चुके हैं कि हमारे निज़ाम में इतना टाइम लग जाता है कि वो इंसाफ जो है वो कहते हैं ना जस्टिस शुड नॉट बी डन बट सीन टू बी डन। इंसाफ होना नहीं चाहिए, होते नज़र भी आना चाहिए। ये जो होते नज़र आने वाला मामला है इसके वजह इसके जो हमारी कम्प्लिकेशंस हैं, जो इसमें हमारी जो कम्प्लेक्सिटीज़ हैं उसकी वजह से इंसाफ में ताख़ीर होती है और ज़ाहिर है फिर ये सवाल उठते हैं जो अभी आपने किए।
آپ کر TLP کے ساتھ جو آپ لوگوں کے پہلے معاہدے ہوئے ہیں وہ کہ وہ دباؤ میں تھے، ایک تو ان کا کیا سٹیٹس رہا ہے، دوسرا یہ ہے کہ آپ نے کہا کہ پولیس فرنٹ لائن پہ ہے. ہم نے دیکھا کہ پورے ملک میں پولیس کو پوری طرح ٹارچر کیا گیا. بات یہ ہے نہ ان کے پاس وسائل ہیں، ان کے پاس ایون کے اتنے بیٹر نہیں ہے کہ لوگوں کو روک سکیں. آپ کو رینجر کو کال کرنا پڑا. تو ایسے کیا سٹیپس لیں گے کہ ان کو امپاور کیا جائے تاکہ یہ خود کھڑے ہو کے تو سر اسی کے ساتھ ہی ایک اور ایڈ کر لیں کہ ابھی جو ہے وہ پولیس کی جانب سے آج کل ویڈیوز آ رہی ہیں کہ ان کو جو ہے مارا جا رہا ہے باری باری پکڑ کے جن کو. تو یہ کہ غلط نہیں ہے کہ عدالتوں میں پیش کرنے کی بجائے ان کو خود جو ہے وہ مرغے بنا کے ان کو مار رہے ہیں. یا رسول اللہ کا لگانے والے ہیں، ان اچھا کو قانون کے حوالے کرے، نعرہ لگوا رہے ہیں ان سے. آپ نے 3 سے 4 گھنٹے اگر آپ اتنے سارے سوال کریں گے تو یاد ہی نہیں رہے گا کہ اس میں سے ریلیونٹ ہے کہ سوشل میڈیا پر پابندی اس لیے لگائی گئی کہ اس طرح کی ہیٹ اسپیچز کی ویڈیوز جو ہے وائرل نہ ہو. لیکن ابھی تھانوں میں سے یہ ویڈیوز وائرل ہو رہی ہے کہ مار پیٹ ہو رہی ہے. نہیں ہونا، نہیں بالکل صحیح بات ہے آپ کی. کوئی بھی ہم دیکھیں پاکستان کا آئین ہے، آرٹیکل 14 جو ہے وہ آپ کو رائٹ آف ڈگنیٹی دیتا ہے، عزت کا حق دیتا ہے، اور قانون کے مطابق جو ہے وہ کارروائی جو ہے وہ ہونی چاہیے، اور کسی کو بھی قانون سے ہٹ کے نہیں ٹریٹ کرنا چاہیے، چاہے وہ بشک دہشت گرد بھی ہو، اس کو بھی حق ہے کہ اس کو قانون کے مطابق ہی ٹریٹ کیا جائے، اور پولیس ایسے ہی کرے گی. کوئی اس میں ایسا دو رائے نہیں ہے. دوسری بات جو آپ نے کہا کہ TLP کے ساتھ معاہدوں کا کیا سٹیٹس ہے، تو اب تو TLP ختم ہو گئی ہے. ناؤ دا بینڈ آرگنائزیشن کے ساتھ جو بھی ایگریمنٹ ہوگی یا بات چیت ہوگی وہ تو ویسی وائڈ ہوگی. تو اسے وفاقی وزراء کو دیکھیں، وزیر اعظم کو دیکھیں، کرپشن اور احتساب کی بات کرتے ہیں، جہانگیر ترین کا معاملہ آتا ہے، چینی آتی ہے. یہ غریب 20 کروڑ عوام کا کب ذکر آئے گا؟ 22 کروڑ عوام ریلیف پیکج جو ان کو دیا گیا. دیکھیں عوام کی بھی بات کی جائے. صحیح بات ہے. عوام دیکھیں نا، تقریر تو نہیں نا کرنی، سوال کرو نا. بات یہ ہے کہ آپ نے یہ کہا کہ عوام کی ابھی جو ہے آپ دیکھیں چینی کا ریٹ جو ہے وہ اس وقت کم ہوا ہے یا نہیں ہوا؟ آٹے کا ریٹ جو ہے وہ کم نہیں ہر جگہ یوٹیلیٹی سٹورز کے اوپر مل رہا ہے. کل پرسوں جو ہے وہ 1 ارب روپے کی جو ہے وہ سیل کی ہے یوٹیلیٹی سٹور کارپوریشن نے، جو کہ ہسٹوریکل ہے. اب آپ نے کتنا ملک لیا ہے، جس طرح سے انہوں نے بالکل صحیح بات کی ہے کہ پولیس کے پاس ڈنڈے تک نہیں ہے، پولیس کے پاس وسائل تک نہیں ہے. تو جو لوگ 30 سال اس ملک کے اوپر حکومت کرتے رہے ہیں ان سے پوچھیں نا کہ یہ کیا کیا آپ نے، یہ کیا آپ نے صرف پنجاب کے اندر 3 ٹریلین یعنی تقریباً صرف جو اگر آپ سندھ کو اور پنجاب کو ملائیں 3000 ارب روپیہ خرچ ہوا ہے. یہ جو پیپلز پارٹی اور PMLN نے کیا صرف 5 سالوں میں. یہ میں صرف آپ کو بتا رہا ہوں جو شہباز شریف نے اور مراد علی شاہ صاحب نے اور انہوں نے خرچ کیا. تو ان سے سامنے سوال جا کے رکھے نا کہ کیا کیا آپ نے 30 سال میں. اگر آج پولیس کی یہ حالت ہے، پوچھیں ان سے کہ یہ اداروں کی یہ حالت ہے، یہ کیا حالت ہے. ہم تو ایک تنکا کر کے بالکل جو آپ سمجھیے کہ بنیاد رکھنے ہیں اداروں کی، تمام ادارے کی تباہ و برباد کر کے چلے گئے ہیں. تو انشاءاللہ تعالی ان کو ٹھیک کریں گے. بہت شکریہ. راولپنڈی میں DHQ اسپتال کے دورے کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری نے کہا کہ وزیر اعظم کی ہدایت پر پنجاب پولیس کے زخمی جوانوں کی عیادت کے لیے آیا ہوں. ہم نے صورتحال پہ احسن طریقے سے قابو پایا. انہوں نے کہا کہ عشق رسول کا معاملہ یکساں ہے لیکن تشدد کی سیاست کرنے کی اجازت نہیں دے سکتے.